अस्सलाम वालेकुम। कारी हाफिज शफ़क़त रसूल आमल हमज़ात हाफिज शफ़क़त रसूल खाकी जो रिसर्च QMC आपके पास मैं लेकर आया हूँ। तो नाज़रीन, मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लोगों को दिखाएं, दुनिया को दिखाएं, ताकि पता चले कि हम जो है वो रिसर्च करते या रहा कब QMC। ये मनो है मेरा कुरान मेडिकल सेंटर, कुरान मेडिकल हॉस्पिटल, कुरान मेडिकल कॉलेज और कुरान मेडिकल रिसर्च एंड लेबॉर्ट्रीज़। ये मेरा जो रिसर्च है नाजरी, ये वो पेज है, ये वो पर्चे है मैं आपको दिखाने जिस पर मैंने पता नहीं लाखों पेंसिलें ज़ाया की हुई है। ठीक है। और वो स्याही जो है वो हमने अल्फाज बना दिए, वो अल्फाज बनाकर आज मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। ये जो रिसर्च जो है ये मैं आपको जो दिखा रहा हूँ लफ्ज़ जो है ये, तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये देखें, एक मिसाल के तौर पर ये पेपर मैंने उठाया एक। ठीक है। इसके अंदर जो है ये मैंने अपनी किताब भी लिखी हुई है, एक नुक्ता राज मैंने आपको बताया था। तो ये वो किताब का एक हिस्सा है, एक छोटा सा हिकमत फ़लसफ़ा। ठीक है। उसमें सब्जेक्ट आपको दिखा हुआ है। ये सब्जेक्ट जो है हिकमत बाला है, सिर्फ दरबार खुदा। ठीक है। और हिकमत फ़लसफ़ा क्या है? हिकमत बाला सब्जेक्ट है और हिकमत फ़लसफ़ा क्या है ये मैंने लिखा हुआ है। ये नाज़रीन, एक, दो, तीन, यहाँ पर बदल गया, हर बात की हिकमत, दूसरा सब्जेक्ट आ गया। ठीक है। ये है जी दुनिया में हकीम नब्ज़ और हिकमत कशफ की किस्में। और उसके बाद जो है ये है हर बात की हिकमत। फिर उसके बाद जो है नाजरीन, मैं आपको ये देखें, ये आगे भी एक सब्जेक्ट बदला है, हर चीज़ की हिकमत ही है ये। और फिर आगे है ये आपको इधर इधर उधर की हिकमत, ये मार्फत में है। और ये है फ़लसफ़ा की हिकमत। फिर उसके बाद जो है मैं आगे दिखा दूँ, ये रहा इंसान और जानवरों की हिकमत। ठीक है जी। फिर उसके बाद ये जो ये भी है, आपको दिखाता चले, ये सब्जेक्ट बदला है हमने जी, मस्जिद इबादत मजहब तौबा की हिकमत। ठीक है जी। फिर उसके बाद दिल दिमाग नज़र की हिकमत। ये मेरी नुक्ता राज नाजरीन किताब है, नुक्ता राज, ये उसका पेज है, ये उसके पेज है। और ये मैंने जब लिखी थी, ये आज से कई साल पहले की बात है। और फिर ये मैं दूसरा जो है ये देखे, ये जो रहा पेज, ये बहुत कीमती पेज है मेरा। ये मैंने जब लिखा था तो ये मेरा एक दोस्त था, उमर है, लाहौर का लड़का है, जिसने ये अल्लाह ताला ने मुझे दिया था। वो अल्लाह ताला उसका भला करे, ये उसने मेरा कंप्यूटर में उतारा था सब कुछ। तो नाज़रीन ये देखें, ये आप पढ़ सकते हैं, ये क्या है कि मरीज़ हमारी नबज़ हकीम पर हुक्म पर हुकमत हुक्मा पर नबज़, फिर नज़ब नबज़, ये लॉ लिखे हुए मैंने उसके नबज़ के। और हिकमत बाला सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, हिकमत बातन हकीम ज़ाहर मर्ज बातन नबज़। ठीक है। ये वो कानून है, ये वो सब्जेक्ट है हिकमत बाला जो दुनिया में मैंने इंट्रोड्यूस करवाया पहली दफ़ा। ये उसके कानून है, सबसे पहला ये लिखना है। तो ये जो है ना, ये आप तारीख पढ़ सकते हो, ऊपर ये लिखे, ये देखें 17/11/2005। उसके बाद जो है नाजरी ये देखे, किताब का एक हिस्सा आ गया, ये आ गया जी एक हिस्सा जी ये देखे, ये जो सब्जेक्ट है इसका वो मैं आपको बता दूं। ये एक सब्जेक्ट है जो मैंने लिखा हुआ है। फिर इसके बाद ये जो पहला पहला कलम, ये जो मेरी किताब का पहला जो है ना, ये एक में से एक सब्जेक्ट है इल्म व कलम, ये उसका सब्जेक्ट है। उसके अंदर जो है काफ़ी कुछ आता है, इसके अंदर हज़ारों चीज़ें हैं। ये देखें नाजरीन, ये जो मैंने किताबें भरी हुई है सारी माशाल्लाह, और ये दस्ता भरा हुआ है, ये सारा मैंने लिखा हुआ है। ये देखें, इज़्ज़त और ज़िल्लत, मेराज नबी हजूर पाक। ठीक है।
یہ کتاب میں معرفت اور فلسفہ، روحانیت، معرفت، کلام اور نفسیات کی کتاب ہے یہ 5 چیزیں ہم نے اس کتاب کے اندر، یہ ریسرچ ہے جو میں نے پریکٹیکل بنائے ہوئے ہیں۔ یہ نبض کے قانون ہیں ناظرین، یہ والے سارے، یہ نبض کے ہیں، یہ بلڈ پریشر ہائی لو کے ہیں، اور یہ جو ہے گرافنگ ہے بلڈ پریشر لو ہائی کی، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے یہ پریکٹیکل میں اس طرح کر کے ایک پریکٹیکل بناتا تھا، پھر وہ لڑکا جو عمر تھا وہ اس کو ڈیزائن کرتا تھا اور اس کو ڈیزائن دیتا تھا۔ آج اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈیزائنر بنا دیا ہے، بہت بڑا لاہور میں ماشاءاللہ وہ اپنی رزق روٹی کما رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ، ایک عام سا ایڈیٹر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس پر رحمت کی اور اللہ تعالیٰ نے اس پر فضل کیا اپنا۔ تو ناظرین یہ جو تھا، یہ قانون جو ہے، یہ دیکھیے، یہ کوئی ایک چھوٹی سی محنت نہیں ہے، بہت بڑی ناظرین یہ محنت ہے۔ روحانیت تجلیات اکیڈمی، یہ جس طرح میں نے جو محنت کی، وہ میں نے ناظرین یہ اتارا ہوا، یہ دیکھیں، یہ حروف ابجد پر کوئی ایک چھوٹی سی محنت نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، وہ سیل ہے جو انسان کا سیل ہے نا، سیل خون کا خلیہ جو ہے، یہ خلیے کی بیک گراؤنڈ ہے۔ اصل میں اللہ نے یہ خلیہ کس طرح بنایا ہوا ہے، وہ یہ اس طرح بنا ہے۔ تو یہ ریسرچ، یہ علم والے مجھے بتائیں نا، کہ علم رکھنے والے، کہ یہ سائنس یہ باتیں جانتی ہے، اور یہ تو مجھے خود بتائے گی نا سائنس۔ تو کہنے کا مقصد کہ ہمیں کسی سے غرض نہیں ہے، ہم نے اپنی علم کی ریسرچ کو بتانا ہے۔ یہ دیکھیں ناظرین، یہ پریکٹیکل میں نے بنایا تھا چھوٹا سا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کو شکل دی جو میرے دوست نے، عمر نے، اور یہ جو پہلا پریکٹیکل تھا میرا، یہ زندگی میں پہلا کاغذ تھا میرا جس کو میں نے ترتیب دیا تھا، اسی سے ہر پریکٹیکل بنا، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ دیکھیں، یہ میری شاعری کی کتاب ہے، یہ میرا خیال ہے بیچ میں آ گئی ہے، کیونکہ میں نے کچھ تھوڑی سی شاعری بھی کی ہے کہ اس کا پہ ہم جی بھی گئے، ہم مر بھی گئے، چلو ٹھیک ہے۔ یہ کوئی میرا خیال ہے کوئی معرفت کی بات ہے کوئی۔ تو ناظرین یہ جو تھا، یہ دیکھیں، یہ ساری ریسرچ جو ہے، یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے، یہ دنیا ایک امتحانی مرکز ہے جس کا پرچہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی آؤٹ کر دیا ہے۔ ہمارے لیے اس کی تیاری آسان ہے۔ اس امتحان کا سب سے اہم جز جو ہے وہ صرف اللہ کی بالا تر ہو کر انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ تو ناظرین یہ ساری جو باتیں ہیں یہ ہم نے اتاری ہوئی ہے، جو ریسرچ، یہ دیکھیں، عشق پوجا، عشق سمندر، عشق سمندر دل دے اندر، وقت کلندر، یہ جو شاعری ہے کچھ میری، تو کو میں نے بتایا۔ یہ دیکھیں ریسرچ ناظرین، یہ دیکھیں، یہ شاعری ہے، یہ بھی اے جان خاکی، اور یہ بھی شاعری آ گئی آگے۔ یہ بھی ناظرین شاعری کے پیج ہے، میرا خیال ہے یہ سارے بالکل شاعری کے پیج ہیں۔ یہ شاعری بھی میں نے لکھی تھی، اور یہ وہ پریکٹیکل ہے جو میں نے پہلا آپ کو پریکٹیکل دکھایا، اس کے بعد یہ دوسرا پریکٹیکل میں نے یہ بنایا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو تھا، یہ کیو ایم سی کی میں نے ایک دفعہ رسید بنائی تھی، یہ رسید بھی بنی تھی۔ محنت میں نے بہت کی کیو ایم سی کو بنانے کے لیے، مگر اللہ کی مرضی، اللہ تعالیٰ جو ہے نا، یہ دیکھیں ایک ایک فٹ میں نے بنایا، جس طرح میں بناتا جاتا تھا وہ پیپر میں اپنے پاس سیو کرتا جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ ایک گناہ ہو مجھے، یہ کیا ہے، گناہ بستی میں ہم خاموش رہتے ہیں۔